बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मारूफ एस्ट्रोलॉजर, रिलीजियस स्कॉलर और बिजनेस कंसल्टेंट मोहम्मद उसामा अली साहब हमारे साथ मौजूद हैं। उसामा साहब कैसे हैं आप? खैरियत से? जी मैं खैरियत से हूँ, आप सुनाएं क्या हाल है? मैं बिल्कुल ठीक सर। आपने कुछ अर्सा कबल ये पेशगोई की थी, लगभग कोई 1-1.5 महीना कबल, कि इमरान खान साहब जो हैं वो एक ऐसे फेज़ के अंदर हैं कि उनके ऊपर जिस तरह आम दुनिया में राइज है कुछ जादू टूना, कोई इस किस्म की चीज़ भी हो सकती है। बड़े वो उनकी जो सूरत हाल है वो बड़ी इस किस्म की है, यानी वो मामला बड़े पेचीदा हैं, तो ये चीज़ें जो हैं वो हो सकती हैं। अब इस हवाले से मैं गुफ्तगू सुन रहा था, कुछ एस्ट्रोलॉजर्स को ही सुन रहा था, वो इस किस्म के इशारे जो हैं अब ज़रा ज़्यादा देते नज़र आ रहे हैं। वो कह रहे हैं कि कोई इस तरह की चीज़ उनके ऊपर हो चुकी हुई है। सो आपको भी कोई इस तरह की चीज़ फील होती है उनका जायजा देख के कि मामला इस किस्म के हैं? जी बहुत शुक्रिया आपका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। देखिए, इसमें सबसे पहले हमने ही शायद इस बात को जो है कोई मेरा ख्याल है अक्टूबर में फर्स्ट टाइम चार्ट रीड करते वक्त, क्योंकि आपको पता है कि खुली डायमेंशन है 12 हाउसेस को रीड करना, और इतने कम वक्त में जितनी देर में आप दरवाज़ा बंद कर दें जी, जितनी देर में हम ये बात कर रहे होते हैं या डिस्कस कर रहे होते हैं, तो ये भी बस जैसे कहते हैं कि एक इंट्यूटिव काम होता है। और कभी किसी लम्हे में बैठे हुए आप उसी हाउस को 10 दफ़ा रीड कर चुके हो, लेकिन 11वीं दफ़ा कोई नए एक्सपेक्ट, नई चीज़ें सामने आती हैं। ज़ाहिर बात है, इतना जिक्र होता है, इतने प्रोग्राम्स होते हैं, तो हमें बार बार देखना होता है उनका चार्ट, उनकी रीडिंग्स को, तो और बड़ी बारीकी से देखना होता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा ज़ाहिर बात है व्यूवर्स भी सुनना चाहते हैं और जानना चाहते हैं। तो राहु के मुतालिक ये होता है कि राहु जिस भी हाउस में हो, हमारे एक्सपीरियंस में ये आया है कि उसी घर के मुतालिक आपको जादू या इस तरह की नेगेटिव एनर्जीज का सामना होता है। मिसाल के तौर पे 5वें घर का राहु हो, तो इसका मतलब है कि किसी ने आपकी बच्चों पे, बच्चे ना होने पे, दिमाग को बांधने पे, और आपकी जो जाती निजी मतलब जो रोमांटिक लाइफ है उस पे कोई वार किया है। इसी तरीके से अगर किसी के राहु 4th हाउस में हो, तो ये चांस भी मौजूद रहेगा कि उसके घर, उसकी दिल और उसकी जैसे मोहब्बत की बंदिश या मोहब्बत को लेके अगर कोई जिसके आजकल इश्तिहारात भी बहुत ज्यादा हम देखते हैं सड़कों तो वो फिर 4थे घर का राहु होगा। तो ये एक्सपेक्ट किया जाएगा कि इस शख्स पे, इसके दिल को या तो मोहब्बत के लिए या मोहब्बत तोड़ने के लिए या इसकी गाड़ी पे या इसके घर पे जादू साया या कोई इस तरह का मैटर है। इमरान खान के, क्योंकि जब हम सिर्फ जस्ट अगर मून साइन प्लेसमेंट से देखें तो उनके 12वें घर पे है राहु। 12वां घर होता है स्पिरिचुअलिटी का, बेड प्लेयर्स का और फॉरेन ट्रैवल का। तो ये कहा जा सकता है कि उनकी नींद खराब करने, उनको मेंटली डिस्टर्ब करने, और उनकी स्पिरिचुअलिटी और उनके फॉरेन ट्रैवल करवाने या रोकने, दोनों सूरतें ही हो सकती हैं कि उस पे, उनके उस हिस्से पे वो जादू जो है, इसका इम्कान जो है वो मौजूद हो सकता है, डेफिनेटली होता है। और ख़ुसूसन जब भी ज़िंदगी में आपकी मामलात में, क्योंकि आजकल आपको पता है कि इस तबके में आपकी जो हाई क्लास है बहुत ज़्यादा इसका यूज़ है, अब तो मीडिया में भी आने लग गया। पिछले दिनों में किसी मुल्क के सदर पे बाज़ाब्ता उन्होंने वो क्लेम किया कि इस तरह का मैटर जो है मार्क हुआ और बल्कि उन पर सज़ा भी हुई। तो ये चीज़ जो है, जबकि हमने, आपको पता ही है कि जब भी कोई करते हैं तो उसके बाद सारे उसको टो करने लगते हैं, तो ये इधर से बात निकली। क्योंकि जब हम लीगल साइड देखते हैं मजबूत, अदलिया में आपने देखा केस वेस कोई चक्कर नहीं, क्योंकि हम इसी पे तो प्रेडिक्ट करते थे, और हमें भी बड़ा लर्निंग का मौका मिला इमरान खान को डिस्कस करते हुए कि जिंदगी में ये भी रेयर चांस था कि एक शख्स की लीगल साइड मजबूत हो, लीगल मैटर मजबूत हो, फिर भी वो अंदर हो। अब समझ नहीं आती कि भाई, जब हम तो एक आम आदमी का चार्ट है जी, वो कहता है कि मेरा जी देखिए मेरे केस का क्या बनेगा, तो जाहिर बात है हम उसका केस का देखेंगे, 6ठा घर, उसके अंदर इन्फ्लुएंसेस चेक करेंगे और हम उसको कह देंगे कि यार तुम्हारे लीगल मैटर तुम्हारे हक में है, फैसला तुम्हारे हक में हो जाएगा, यानी कि तुम रिहा हो जाओगे या जो भी कोर्ट फैसला करेगी। लेकिन यहाँ एक नई चीज आई कि कोर्ट फैसले दे रही थी हक में, केसेस बन रहे थे, खत्म हो रहे थे, लेकिन फिर भी बंदा अंदर है।
تو وہاں جا کے وہ جو ہے وہ چیز سمجھ آئی کہ نہیں اس کے اندر کچھ اور بھی انوالو ہو سکتا ہے. تو پھر یہ نقطہ جو ہے بڑے عرصے بعد کہ ہم جو پریڈکشنز دیتے ہیں، کیونکہ عموماً جو میری ذاتی ایکسپیرینس ہے اس میں جب کوئی شخص یہ کہے کہ اس کے اوپر جو پریڈکشنز ہیں اس کی ذاتی زندگی کے متعلق کسی بھی اسٹرالوجر سے لی ہے اس نے اور وہ پوری نہیں بیٹھ رہی، تو اس میں یہ پھر سامنے آیا ہے کہ پھر اس کا مطلب ہے کہ اس کے اوپر کوئی پیرانارمل ایکٹیویٹی انوالو ہے. اب اس میں کیونکہ جادو ہو، سایہ ہو یا ویسے کوئی میٹر ہو، آتی دوسری مخلوق کی انوالو ہے. وہ باندھ کے بھیجے جاتے ہیں اور وہ آپ کے ظاہری بات ہے کہ یہ جو اپر سائڈ ہے، یہ جگہ جو ہے یہاں سے گردن کی بیک سائڈ، اور بلکہ یہ بھی بتاؤں کہ یہ جو مولویوں نے پیچھے پٹی باندھی ہوتی ہے نا، لٹکاتے ہیں جو پٹکے کی، وہ اسی لیے ہے. اور یہودیوں نے بھی صرف اتنی سی جگہ کو کور کیا ہوتا ہے سر کی کہ یہی جگہ ہے جہاں سے شیطان ایکسیس کرتا ہے. باقی اللہ تعالیٰ کو ذاتی طور میں کون سا آپ کے سروں سے لینا دینا، ڈھکیں نہ ڈھکیں، وہ صرف آپ کی ہماری سیفٹی سیکیورٹی کے لیے ہی ہوتا ہے کہ شیطان ایکسیس نہ کرے باڈی میں، کیونکہ وہ خون میں دوڑتا ہے. تو اس لیے یہ بات جو ہے بالکل اس کو اگنور نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ عمران خان صرف ایک لیگل سائڈ ہو کے باقی میٹرز ہو کے سو امکان جو ہے وہ اس چیز کا موجود ہے جی، کیونکہ اس قسم کی ایکٹیویٹی جو ہے وہ عمران خان سے متعلق ہو چکی ہوئی ہے. اسامہ صاحب بہت شکریہ، آپ نے تفصیل کے ساتھ ساری صورتحال ممکنہ جو ہے اس کے اوپر گفتگو کی ہے. ناظرین، اسامہ صاحب کا نمبر جو ہے وہ ہماری اسکرین کے اوپر چل رہا ہے. مزید اگر آپ کچھ بھی جاننا چاہیں تو اسامہ صاحب سے واٹس ایپ کے ذریعے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. جاتے جاتے دیکھنا مت بھولیے گا، یعنی کہ تم رہا ہو جاؤ گے یا جو بھی کورٹ فیصلہ کرے گی. لیکن یہاں ایک نئی چیز آئی کہ کورٹ فیصلے دے رہی تھی حق میں، کیسز بن رہے تھے، ختم ہو رہے تھے، لیکن پھر بھی بندہ اندر ہے. تو وہاں جا کے وہ جو ہے وہ چیز سمجھ آئی کہ نہیں اس کے اندر کچھ اور بھی انوالو ہو سکتا ہے. تو پھر یہ نقطہ جو ہے بڑے عرصے بعد کہ ہم جو پریڈکشنز دیتے ہیں، کیونکہ عموماً جو میری ذاتی ایکسپیرینس ہے اس میں جب کوئی شخص یہ کہے کہ اس کے اوپر جو پریڈکشنز ہیں اس کی ذاتی زندگی کے متعلق کسی بھی اسٹرالوجر سے لی ہے اس نے اور وہ پوری نہیں بیٹھ رہی، تو اس میں یہ پھر سامنے آیا ہے کہ پھر اس کا مطلب ہے کہ اس کے اوپر کوئی پیرانارمل ایکٹیویٹی انوالو ہے. اب اس میں کیونکہ جادو ہو، سایہ ہو یا ویسے کوئی میٹر ہو، آتی دوسری مخلوق کی انوالو ہے. وہ باندھ کے بھیجے جاتے ہیں اور وہ آپ کے ظاہری بات ہے کہ یہ جو اپر سائڈ ہے، یہ جگہ جو ہے یہاں سے گردن کی بیک سائڈ، اور بلکہ یہ بھی بتاؤں کہ یہ جو مولویوں نے پیچھے پٹی باندھی ہوتی ہے نا، لٹکاتے ہیں جو پٹکے کی، وہ اسی لیے ہے. اور یہودیوں نے بھی صرف اتنی سی جگہ کو کور کیا ہوتا ہے سر کی کہ یہی جگہ ہے جہاں سے شیطان ایکسیس کرتا ہے. باقی اللہ تعالیٰ کو ذاتی طور میں کون سا آپ کے سروں سے لینا دینا، ڈھکیں نہ ڈھکیں، وہ صرف آپ کی ہماری سیفٹی سیکیورٹی کے لیے ہی ہوتا ہے کہ شیطان ایکسیس نہ کرے باڈی میں، کیونکہ وہ خون میں دوڑتا ہے. تو اس لیے یہ بات جو ہے بالکل اس کو اگنور نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ عمران خان صرف ایک لیگل سائڈ ہو کے باقی میٹرز ہو کے سو امکان جو ہے وہ اس چیز کا موجود ہے جی، کیونکہ اس قسم کی ایکٹیویٹی جو ہے وہ عمران خان سے متعلق ہو چکی ہوئی ہے. اسامہ صاحب بہت شکریہ، آپ نے تفصیل کے ساتھ ساری صورتحال ممکنہ جو ہے اس کے اوپر گفتگو کی ہے. ناظرین، اسامہ صاحب کا نمبر جو ہے وہ ہماری اسکرین کے اوپر چل رہا ہے. مزید اگر آپ کچھ بھی جاننا چاہیں تو اسامہ صاحب سے واٹس ایپ کے ذریعے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. جاتے جاتے دیکھنا مت بھولیے گا.